अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सवालो जवाब टीवी में खुश आमदीद। सवाल बताइए कि खड़े होकर नहाना कैसा है। सही जवाब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात से वाज़ेह है कि नहाते हुए भी सत्र का लिहाज रखना चाहिए और वो खड़े और बैठे दोनों सूरतों में मुमकिन है। बैठ कर गुस्ल करना ज़्यादती सत्र की वजह से औला व अफजल है। सवाल, क्या गुस्ल के बाद नमाज के लिए दोबारा वज़ू करना ज़रूरी है। इस सवाल का दुरुस्त जवाब है जी, ज़रूरी नहीं है। सवाल, क्या आप जानते हैं कि बुलंदी से नीचे उतरते वक्त क्या पढ़ना चाहिए। इस सवाल का दुरुस्त जवाब है सुबहान अल्लाह पढ़ना चाहिए। अब चलते हैं अगले सवाल की तरफ। इंसान का कौन सा अमल शैतान को गुस्सा दिलाता है। जबकि इसका सही जवाब है मिसवाक करना। सवाल, क्या आपको मालूम है कि कौन सी नमाज पढ़ने से एक हज का सवाब मिलता है। इस सवाल का दुरुस्त जवाब है इशराक की नमाज। अब नजर मारते हैं अगले सवाल की तरफ। वो कौन सा इस्लामी महीना है जिसे नेकियों का मौसम बहार कहा जाता है। इसका सही जवाब है रमजान मुबारक का महीना। अगला सवाल बताइए कि यौम अल फुरकान किस दिन को कहा गया है। इस सवाल का दुरुस्त जवाब है जंगे बदर वाले दिन को। सवाल, इंसानी जिस्म के कौन से हिस्से मरने के बाद भी बढ़ते रहते हैं। इसका सही जवाब है कोई भी नहीं। बालों और नाखूनों का बड़ा नजर आना सिर्फ इसलिए होता है कि बाकी जिल्द सिकुड़ना शुरू हो जाती है और बाल और नाखून नुमाया हो जाते हैं। सवाल, क्या आपको मालूम है कि हर घर में मौत का फरिश्ता कितनी बार आता है। इस सवाल का दुरुस्त जवाब है 5 बार फरिश्ता आता है। सवाल बताइए कि किस अमल से बिना कोई मेहनत या खर्च किए सदक़े का सवाब मिलता है। जवाब, अपने मुसलमान भाई से मुस्कुरा कर बात करने से। सवाल, किस उम्र में इंसान के गुनाह मुआफ होने लग जाते हैं। इस सवाल का दुरुस्त जवाब है 90 साल में। सवाल, कौन सा अमल गुनाह को बर्फ की तरह पिघला देता है। इसका सही जवाब है अच्छा इखलाक। सवाल बताएं कि कुरान मजीद ने खाने की सबसे अला चीज किसको कहा है। इसका दुरुस्त जवाब है शहद को। सवाल बताइए कि एक मुसलमान के दूसरे मुसलमान पर कितने हकूक होते हैं। इसका सही जवाब है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक मुसलमान के दूसरे मुसलमान पर 5 हकूक होते हैं। नंबर 1 सलाम का जवाब देना, नंबर 2 मरीज की इजाज़त करना, नंबर 3 जनाजे के साथ चलना, नंबर 4 दावत कबूल करना और छींक के जवाब पर यरहमुकल्लाह कहना। सवाल, दोज़ख में जहन्नमियों का लिबास किस चीज़ का होगा। इसका सही जवाब है आग का। सवाल, एक मर्द पर सबसे ज्यादा हक किसका होता है। इस सवाल का दुरुस्त जवाब है माँ का। सवाल, सिदरतुल मुंतहा की जड़ से निकलता हुआ पानी दुनिया में किस जगह गिरता है। इसका सही जवाब है, एक हदीस में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने मिराज के मौके पर छठे आसमान पर मौजूद सिदरतुल मुंतहा की जड़ से पानी निकलता देखा जो कि दरियाए नील और दरियाए फरात में गिरता है। सवाल, क्या आप जानते हैं कि वो कौन सा अमल है जिसे कुरान मजीद में सबसे बड़ा जुल्म करार दिया गया है। इसका सही जवाब है शिरक करना। सवाल, मजहब इस्लाम को पुराने ज़माने में किस नाम से पुकारा जाता था।
اس کا صحیح جواب ہے دین ابراہیمی کے نام سے۔ سوال، سب سے زیادہ احادیث کس صحابی نے روایت کی ہیں؟ اس کا درست جواب ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے۔ سوال، بتائیے کہ کس کے لیے سورج ڈوبنے سے روک دیا گیا تھا؟ اس سوال کا صحیح جواب ہے حضرت یوشع علیہ السلام کے لیے۔ سوال، اگر بتی جلانے سے گھر میں کون آتا ہے؟ اس سوال کا صحیح جواب ہے جنات۔ اکثر جنات کو اگربتی کی خوشبو بہت پسند ہوتی ہے اور وہ اس کے ارد گرد منڈلاتے رہتے ہیں، البتہ گھر والوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچاتے۔ سوال، بتائیے کہ سب سے پہلے کس نبی نے خانہ کعبہ پر غلاف چڑھایا تھا؟ جواب، حضرت اسماعیل علیہ السلام نے۔ سوال، کس عبادت کو جنت کا دروازہ کہتے ہیں؟ اس کا درست جواب ہے جہاد کو۔ سوال، کس نبی نے بطور نظر اونٹ کا گوشت اپنے اوپر حرام کر لیا تھا؟ اس کا درست جواب ہے حضرت یعقوب علیہ السلام نے۔ سوال، جب کوئی لڑکی پیدا ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ جواب، جب کوئی لڑکی پیدا ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے لڑکی تو زمین پر اتر، میں تیرے باپ کی مدد کروں گا۔ سوال، قرآن مجید میں بہترین مشروب کسے کہا گیا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے دودھ کو۔ سوال، ناخن ٹوٹ جائے تو صدقہ دینا کیوں ضروری ہو جاتا ہے؟ جواب، ناخن خطرناک جسمانی بیماری، نظر بد اور جادو وغیرہ کی وجہ سے بھی ٹوٹ جاتے ہیں، لہٰذا جب بھی ناخن ٹوٹے تو صدقہ لازمی دیا کریں اور ذکر و اذکار کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگا کریں۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ سال کے کون کون سے دن اور مہینے میں شادی کرنا جائز نہیں؟ جواب، شادی کے لیے شریعت مطہرہ نے کسی خاص دن یا مہینہ کی تخصیص نہیں رکھی، جب بھی چاہیں شادی کر سکتے ہیں، کسی بھی دن یا مہینے میں شادی کرنا منع نہیں ہے۔ سوال، بتائیے کہ جو اپنا مال ڈاکوؤں سے بچاتے ہوئے مر جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ اس کا درست جواب ہے شہید۔ سوال، قرآن پاک میں کون سی صورتیں اکٹھی نازل ہوئیں؟ اس کا درست جواب ہے سورۃ الفلق اور سورۃ الناس۔ سوال، وہ کون سا مسلمان ہے جو جس طرف چاہے منہ کر کے نماز پڑھ سکتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے وہ مسلمان جس کو خانہ کعبہ کے اندر نماز پڑھنے کا موقع ملے تو وہ جس طرف چاہے رخ کر کے نماز ادا کر سکتا ہے۔ سوال، بتائیے کہ حسن میں کون سے پیغمبر مشہور ہیں؟ اس سوال کا درست جواب ہے حضرت یوسف علیہ السلام۔ دوستوں، ان تمام سوالوں میں سے آپ کو کون سا سوال سب سے زیادہ پسند آیا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، دیکھتے ہیں کس کس دوست کو کون کون سا سوال پسند آتا ہے۔ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔ شکریہ۔